ब्रेकिंग न्यूज़ है हमारे पास आज कि आपका दिल खुश हो जाएगा मगर एस्टेब्लिशमेंट के पैरों के नीचे से जमीन सरक जाएगी। हदीस कुदसी ये लाजमी याद रखिएगा, एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है। होगा वही जो मेरी चाहत है। अगर तू उस रास्ते पर चलेगा जो तेरी चाहत है तो मैं तुझे थका दूंगा उस पे जो तेरी चाहत है। इमरान खान के कंधे को, बल्कि यूं कहना चाहिए, इस्तेमाल करके जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद ने वही किया, यानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने वही किया जो उन्हें करना था। नाजरीन, हमारी आज की सबसे बड़ी न्यूज़ ये है कि फ्रांसीसी हुकूमत ने जनरल बाजवा का 4 अरब रुपए मालियत का एक शराब खाना जब्त कर लिया है। तेरा दुश्मन ठहरा, यानी जो दुश्मन जो करना चाह रहा था, जो एक आइडिया को, सोच को वो मारना चाह रहा था, जिस जर्नलिज्म को, वो सहाफत को मारना चाह रहा था, वो नहीं मार सका। वजह क्या हुई है, जब आर्मी चीफ जनरल बाजवा हुआ करता था उस वक्त इसने कौम का पैसा लूटा, कौमी खजाने को डाका मारा और 4 अरब रुपए का एक पब फ्रांस के एक शहर जो कि उनका कैपिटल शहर है पेरिस, उसमें उसने वो खरीदा। तो फ्रांसीसी हुकूमत ने इसको काफ़ी साल तक टैक्स जो उनसे वो माफ़ करके रखा, वो इस बिना पर कि वहाँ की जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हम जिन्स परस्ती को फ़रोग देती है, उससे इसका वादा हुआ था, लेकिन वो ऑर्गेनाइजेशन वहाँ की हुकूमत से कनेक्टेड है। तो इसने वादा कर रखा था वहाँ की हुकूमत से, उस ऑर्गेनाइजेशन से, कि मैं आर्मी में, यानी पाकिस्तान की आर्मी में हम जिन्स परस्ती, जिसको होमोसेक्सुअलिटी भी कहते हैं, वो आम करूँगा, उसको फ़रोग दूँगा। लेकिन इसने नहीं किया। फिर ये रिटायर्ड हुआ। फिर फ्रांसीसी हुकूमत ने इससे कहा कि अब तुम रिटायर्ड हो चुके हो और तुमने हमसे वादा किया था, तो तुमने हम जिन्स परस्ती जो सी है वो आर्मी में आम क्यों नहीं की, क्योंकि हमारे पास कोई रिपोर्ट्स नहीं है उसकी। तो इसने आएँ बाएँ शाएँ किया और साथ कहा, झूठ बोलता रहा कि जी जो नया आर्मी चीफ है आसिम मिस्त्री, वो इसको फ़रोग देगा। तो वो लारे लपे लगा के रखे इसने। तो अब आज आकर उन्होंने इसका वो जो शराब खाना था उसको ऊपर इसने टैक्स भी माफ़ कर रखा था, इनकी फ्रांसीसी हुकूमत ने वो ज़ब्त कर लिया है। वो 4 अरब मालियत का जो शराब खाना है वो ज़ब्त हो गया है, उसको कभी वापस नहीं मिलने वाला, क्योंकि इसने उनसे जो वादे किए थे, कौलो करार किए थे, उसके ऊपर ये पूरा नहीं उतरा। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम आपको अपनी आने वाली वीडियोस में ये ज़रूर बताएंगे इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कि जनरल बाजवा के दुनिया के और किन किन ममालिक के किन किन शहरों में इसके शराब खाने हैं, और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान का करंट आर्मी चीफ है आसिम मुनीर मिस्त्री और DGISI नदीम अंजुम के शराब खाने किन किन ममालिक में हैं, क्योंकि इनकी जो बैरून ममालिक की असल कमाई का जो ज़रिया है वो शराब खाने हैं। उसके आज कल हम पता कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो वो अब आने वाली वीडियोस में आपको उनके बारे में भी बताएंगे। और होगा वही जो मेरी चाहत है। लेकिन अगर तू उस रास्ते पर चलेगा जो मेरी चाहत है तो मैं तुझे वो भी दे दूंगा जो तेरी चाहत है, और होगा तो वही जो मेरी चाहत है। फैसले इस दुनिया के अल्लाह रब्बुल इज्जत करते हैं। कोई चोर डाकू, कोई ताकतवर, कोई बंदूक वाला, कोई तोप वाला, कोई टैंक वाला कोई फैसला नहीं कर सकता। कोई पैसे वाला फिरौन ये फैसले नहीं कर सकता। जो बदी की कुव्वतें हैं पाकिस्तान में, उनकी चाहत ये है कि पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों को अंधेरों में धकेल दिया जाए, उनसे उनके मुस्तकबिल को छीन लिया जाए, उनकी नस्लों को अपना गुलाम बना लिया जाए। लेकिन ये उनकी चाहत है। अल्लाह की क्या चाहत है ये भी कोई भी नहीं जानता। लेकिन आपका ईमान होना चाहिए कि बदी की कुव्वतें आखिर में नहीं जीतेंगी, क्योंकि इस वक्त जितनी पाकिस्तानी कौम को ईमान की ताकत की ज़रूरत है, शायद हमारे 76 सालों में आखिरी बार हमें 71 में हारने के बाद हुई थी। वो सिचुएशन है इस वक्त। मुल्क ऐसे दोराहे पे खड़ा है कि एक तरफ बिल्कुल अंधेरा है, तबाही है, लाकानूनियत है, आइन शिकनी है, अवाम के हकूक को रद्दी की टोकरी में, टॉयलेट में बहा के फ्लश कर दिया गया है, और एक तरफ खुशहाली है, कानून की बालादस्ती है, आइन की पासदारी है, अवाम की इज्जत है, अवाम की फलाह है। एक फलाही रियासत है जो रियासत मदीना के असूलों पर खड़ी की जाएगी। तो ये 2 रास्ते हैं पाकिस्तान के पास। ऐसे में आपको मायूस करने के लिए आजकल मीडिया पे कुछ कैंपेन लॉन्च की गई है, तो मैं आपको कुछ उसके हवाले से आगाह कर दूं। कैंपेन ये है कि नंबर 1, इमरान खान जेल में होगा तो पीछे से पार्टी टूट जाएगी, यहां तक कि कोई टिकट लेने वाला भी नहीं होगा। ये अवाम को सिस्टमैटिक तरीके से नंबर 1 मायूस किया जा रहा है। लेकिन अगर ये नंबर 2 प्लान है भी,
تو تیاری یہ کروائی جا رہی ہے کہ عوام اس کو تسلیم کر لے. یہ ایک ٹائم ٹیسٹڈ طریقہ ہے. بڑے بڑے سائیکالوجسٹ ہائر کیے جاتے ہیں. عالمی سطح پہ ایجنسیز جب کام کرتی ہیں تو وہ اسٹڈی کرواتی ہیں نیشنز کو. پاکستانی نیشن کو ان کو ٹریورسٹی نظر آئے گی تو وہ ڈیفرنٹلی ایکٹ کریں گے. یہی کچھ امریکہ میں ہوگا تو وہ ڈیفرنٹلی ایکٹ کریں گے. برطانیہ والے تھوڑا اپنے طریقے سے کریں گے. ان کی اگلی نسل اس چیز کو چوز کر گئی ہے, ایز اے کیریئر آپٹ کر کے سامنے آ گئی ہے, لہٰذا اس دشمن کو بڑی مشکلات ہو گئی ہیں. یعنی یقینی طور پر اب سوالات دوبارہ سے ہوں گے. اب بات پھر کینیا تک جائے گی, پھر نیروبی کے اندر مگاڈی سڑک تک جائے گی, اور پھر وہ کون ہے سے وہاں سے یہ آغاز ہوگا. یہ پاکستان کی جو ماڈرن تاریخ ہے جو 2000 کے بعد سے شروع ہوئی ہے, ارشد صاحب اس تاریخ کی ایک اہم ترین پہلو ہے. پاکستان کی صحافت اور پاکستان کی جو پولیٹیکل سائنس ہے, اس کی جو کمپلیٹ انالیسز ہے یہ آگے نہیں بڑھ سکتی. اس کے اوپر لوگوں کو یقین نہیں ہوگا جب تک ارشد شریف صاحب کے حوالے سے جو ظلم ہوا, جس نے مروایا انہیں, جس نے مارا, وہ تمام تر حقائق کھل کر سامنے نہیں آتے کہ دبئی سے کس نے نکالا تھا اور پھر اس کے بعد کینیا کے اندر ان کے ساتھ کیا ظلم ہوا تھا. جب تک یہ ساری چیزیں سامنے نہیں آئیں گی, یقین کریں پاکستان کی جرنلسٹک اور جو پولیٹیکل تاریخ ہے وہ انکمپلیٹ ہوگی. اور ان کی بیٹی کو سٹیپ ان کرنا ہی تھا, چونکہ پاکستان کے اندر ہم لفافی سارے بہت بڑے شرمندہ ہیں. ہم سب بہت شرمندہ ہیں. ایک تو ہم سارے بزدل ہیں, ڈرے ہوئے لوگ ہیں, اور ہم لوگ ڈر جاتے ہیں, ہم ان سے شرمندہ ہیں. اور کہ کوئی جو ہے, ہم چاہتے ہیں کہ سارا کچھ پاکستان کا مستقبل پی ڈی ایم, مولانا فضل الرحمان, ان کے نور و کرم سے پھوٹے, اور کوئی اس سے ہٹ کر کوئی چیز نہ ہو. مثبت نتائج یہ ہیں. علاج جو ہے پی پی سی کے تحت پرویز الائی کا, میں باقیوں کا نام نہیں لینا چاہتا, مجھے ایک تو یاد بھی نہیں رہتا, ایک شاید آپ کو اچھا نہ لگے, سب کچھ علاج ہو گیا. یہاں پہ علاج جو مقصود ہے اور جو نہیں ہو رہا ہے وہ عوام پاکستان کا ہے. کوئی ٹیکہ, کوئی کووڈ کا انجیکشن ایجاد ہو کہ عوام پاکستان کے دماغ تھوڑے درست ہوں, اور بوقت جب الیکشن کی گھنٹی بج جائے تو وہاں پہ جائیں بیلٹ باکسز میں, تو وہ کچھ کریں جو حضرت سلمان غنی چاہتے ہیں. ہم یہاں پنجاب کے ضمنی انتخابات والے نتائج نہیں چاہتے, ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. ایک دفعہ شرمندگی سہنی پڑی, ایک دفعہ کافی ہوتی ہے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ بار بار ہمارا چھترول ہو, بار بار ہمارے ساتھ یہ حشر ہو؟ یہ قطعاً نہیں ہے. اس کے بارے میں ضمانت نہیں مل رہی, اور ان کے اپنے دل گواہی دے رہے ہیں کہ صاف بات کہہ نہیں سکتے, کیونکہ ان کے دل میں کھٹکا ہے کہ یہ جو عوام پاکستان ہے ان کے دماغ پھر گئے ہیں, ان کی سوچ ٹھیک نہیں ہے, ان کی سوچ مثبت نہیں ہے. ہمیں انتخابات, اس لیے میں گزارش کرتا ہوں آئی جی پنجاب محترم ڈاکٹر عثمان انور صاحب, ان کے زیری نگرانی پولز ہونے چاہیے. عمران خان نے ایک غیر ملکی میڈیم کو انٹرویو دیتے ہوئے, یوٹیوب پر یہ سب چیزیں موجود ہیں, میں ایسی کوئی بات نہیں کروں گا کہ جس کے لیے کسی تحقیق کی ضرورت پڑے, ماں سوائے ان چند باتوں کے کہ جن سے میرے سوا کوئی آگاہ نہیں. عمران احمد خان نیازی کا ایک پروگرام, اپنے ایک پروگرام میں نیشنل ٹیلی ویژن پہ اپنے ایک پروگرام میں میں نے ایک ساؤنڈ بائٹ چلایا تھا. عمران خان باقاعدہ ایک غیر ملکی خاتون یا مرد صحافی, مجھے اس وقت ذہن میں نہیں ہے, اس کو انٹرویو دے رہا ہے, اور وہ بتا رہا ہے کہ ہم نے ملونہ آسیہ کو رہا کیا باوجود اس تمام تر پریشر کے جو ہماری حکومت اس وقت فیس کر رہی تھی. یعنی یہ کریڈٹ تو عمران احمد خان نیازی کے کندھوں کو جاتا ہے, یعنی بالواسطہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو جاتا ہے کہ انہوں نے ملونہ کو رہا کرانے کے لیے اپنے سٹارز کا, یعنی اپنی وردی کا اور اپنی طاقت کا اندھا دھند بے دریغ استعمال کیا.